दोस्तों, क्या कभी आपने सुना है कि सांप ने खाना काबा का तवाफ किया हो? जी हाँ दोस्तों, एक सांप ने भी खाने काबा का तवाफ किया है। इस हवाले से एक मुकम्मल वीडियो हम आपको आज दिखाने वाले हैं और सांपों के मुतालिक ऐसी मालूमात भी हम आपको बताएंगे जो शायद ही आपने पहले सुन रखी हो। आपके लिए ये मालूमात यकीनन नई मालूमात होगी और आपके लिए दिलचस्पी का बाइस भी होंगी। इसलिए हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको ये भी बताना चाहते हैं कि हमारे पास बहुत सारे ईमेल्स और मैसेज आ रहे थे कि हमें शुगर की दवाई बताइए। तो अगर आपको शुगर की बीमारी है या धात की बीमारी है या मर्दाना ताकत से रिलेटेड कोई भी बीमारी है तो हमारे पास इन सब बीमारियों की दवाई मौजूद है, जिससे आपकी बीमारी गारंटी से जड़ से खत्म हो जाएगी। आपको सिर्फ ये दवाई एक बार ही मंगानी होगी। एक बार से ही आपकी दवाई से आपकी जो बीमारी है वो जड़ से खत्म हो जाएगी इंशाल्लाह। हमारे जो आलिम हैं उन्होंने इस दवाई पर पढ़ाई की है, वसाइफ की हैं। तो अगर आप दवाई मंगवाना चाहते हैं तो हम कुरियर से आपके पास दवाई भेज देंगे। दवाई के प्राइस भी ज़्यादा हाई नहीं है। दवाई मंगवाने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करके दवाई ऑर्डर कर सकते हैं और ज़्यादा जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप पर मैसेज करें। दोस्तों, हम आपको उस मोजज़े के बारे में भी बताएंगे कि सांप ने खाना काबा का तवाफ कैसे किया, मगर इससे पहले हम आपको बताते हैं कि कौन से वो मूज़ी जानवर हैं जिनको मारने का हुक्म रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है। साथियों, सांपों की अक्सरियत तकलीफ देने वाली है, इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे मारने का हुक्म दिया है। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 मुझी जानदार हैं, हलो हरम में जहां भी मिल जाएं मार दिए जाएं। वो 5 ये हैं: सांप, कौवा जिनके सर पर सफेद निशान होता है, चूहा, पागल कुत्ता और चील। सांप इस कदर तकलीफ दे है कि नमाज तोड़कर उसे मारने का हुक्म हुआ है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज में 2 कालो यानी के सांप और बिच्छू को मार डालो। साथियों, घरों के सांप का हुक्म कुछ अलग है। इसे पहले 3 बार घर खाली करने का हुक्म दिया जाए, क्योंकि मुमकिन है कोई जिन हो जो सांप की शक्ल इख्तियार करके आया हो। अबू लुबाबा रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उन सांपों को जो घरों में रहते हैं मारने से मना फरमाया है, सिवाय उनके जिनकी पुष्ट पर काली या सफेद 2 धारियां होती हैं और जिनकी दुम नहीं होती। बिलाशुबा ये नजर जायल कर देने और औरतों का हमल गिरा देने की वजह बनते हैं। एक नौजवान का वाकया है। नई नई उनकी शादी हुई थी। खंदक से इजाजत लेकर घर आया था। बीवी को घर के बाहर देखा तो आग बबूला हो गया। बीवी ने कहा, घर के अंदर देखो क्या है। नौजवान घर के अंदर देखता है तो देखा कि एक सांप कुंडली मारे बिस्तर पर बैठा है। नौजवान ने सांप को नेज़े में पिरो लिया। फिर घर से वापस निकला तो उसने दोबारा हमला करके नौजवान को मार दिया। इस वाक्य से मुताल्लिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, मदीना में जिन रहते हैं जो मुसलमान हो गए हैं, फिर अगर तुम सांपों को देखो तो 3 दिन तक इनको खबरदार करो। अगर 3 दिन के बाद भी ना निकलें तो इनको मार डालो, क्योंकि वो शैतान हैं। उलेमा ने कहा है कि 3 मर्तबा इजाजत काफी है। अगर वो घर से ना निकलें या निकलकर दोबारा आ जाएं तो उसे कत्ल कर दें, लेकिन वो सांप जिनकी दुम छोटी हो और जिनकी पुष्ट पर 2 सिहा लकीरें हों, इन दोनों किस्म के सांपों को हर जगह और हर हाल में कत्ल किया जाएगा, जैसे कि ऊपर वाली रिवायत में इसका जिक्र है। साथियों, आइए अब बात करते हैं उस मौजज़े की जिसका जिक्र हमने वीडियो के आगाज में आपसे किया था कि इस सांप ने खाना काबा का तवाफ किया। हजरत तल्क बिन हबीब फरमाते हैं कि हम हजरत अब्दुल्ला बिन उमरू बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ एक पथरीली जमीन पर बैठे हुए थे। यहाँ तक कि शाम हो गई और महफिल बर्खास्त हो गई। हमने अचानक देखा कि वहां एक सांप नमूदार हुआ। वहां मौजूद लोग सांप से डर गए और उसे देखने लगे। इस सांप ने काबा के गिर्द 7 मर्तबा तवाफ किया
اور مقام ابراہیم پر طواف کے بعد 2 رکعت نماز ادا کی۔ ہم لوگ سانپ کو دیکھ رہے تھے، اس کے پاس گئے اور اس سے کہا کہ اے عمرہ کرنے والے، اللہ نے تمہارا عمرہ مکمل کیا۔ یہاں پر ہماری عورتیں اور کم عمر بچے بھی ہیں اور وہ تم سے ڈر رہے ہیں۔ یہ سن کر سانپ نے بتھا کی چوٹی پر چھلانگ ماری اور اپنی دم اس پر جا رکھی۔ پھر وہ آسمان کی طرف اڑ گیا اور ہماری نظروں سے اونجھل ہو گیا۔ یہ سانپ ایک جن تھا جو عمرہ کرنے آیا تھا۔ عمرہ کر کے وہ اپنے مقام پر واپس چلا گیا۔ سبحان اللہ۔ ساتھیو، اسلام اس قدر رحم دلی کا مذہب ہے کہ موذی جانور تک کو کم سے کم تکلیف سے مارنے کا حکم دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کے ساتھ سب سے اچھا طریقہ اختیار کرنے کا حکم دیا ہے۔ اس لیے جب تم کسی کا قتل کرو تو اچھے طریقے سے قتل کرو، اور جب ذبح کرو تو اچھے طریقے سے ذبح کرو۔ تم میں سے ایک شخص جو ذبح کرنا چاہتا ہے وہ اپنی چھری کی دھار کو تیز کر لے اور ذبح کیے جانے والے جانور کو اذیت سے بچائے۔ ساتھیو، یہ بات ذکر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ کچھ لوگ جانور کا بے دردی سے قتل کرتے ہیں۔ انہیں اس حدیث سے سبق لینا چاہیے۔ جانور کھانے کے لیے ذبح کریں یا موذی ہونے کی وجہ سے اس کا قتل کریں، ہر صورت احسان کا پہلو مد نظر رہے۔ ساتھیو، ایک اور حدیث میں سانپ کے متعلق ذکر آیا ہے کہ خطیب حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ ہم لوگ ایک سفر میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ تھے۔ آپ ایک کھجور کے درخت کے نیچے تشریف فرما تھے کہ بالکل ہی اچانک ایک بہت بڑے کالے سانپ نے آپ کی طرف رخ کیا اور لوگوں نے اس کو مار ڈالنے کا ارادہ کیا، لیکن آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو میرے پاس آنے دو۔ جب یہ آپ کے پاس پہنچا تو اپنا سر آپ کے کانوں کے پاس کر دیا، پھر آپ نے سانپ کے منہ کے قریب اپنا منہ کر کے چپکے کچھ ارشاد فرمایا۔ اس کے بعد وہ سانپ اس طرح غائب ہو گیا جیسے زمین اس کو نکل گئی۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم لوگوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ نے سانپ کو اپنے کانوں تک پہنچنے دیا۔ یہ منظر دیکھ کر ہم تو ڈر گئے، کہیں یہ سانپ آپ کو کاٹ نہ لے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سانپ نہیں تھا بلکہ جنوں کی جماعت کا بھیجا ہوا ایک جن تھا۔ فنہا سورہ میں سے کچھ آیتیں یہ بھول گیا، ان آیتوں کو دریافت کرنے کے لیے جنوں نے اس کو میرے پاس بھیجا تھا۔ میں نے اس کو وہ آیتیں بتا دیں اور وہ ان کو یاد کرتا ہوا چلا گیا۔ ساتھیو، ایک اور بات آپ کو بتاتے چلیں کہ سانپ کو کھانا حرام ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کے قتل کا حکم دیا ہے۔ کچھ قوموں اور کچھ ملکوں میں سانپ کھایا جاتا ہے اور اس کا سوپ بھی پیا جاتا ہے۔ چین میں سینکڑوں فارم ہیں جہاں ہر قسم کے سانپوں کو پالا اس لیے جاتا ہے کہ اس کا گوشت کھایا جائے، اس کا سوپ بنا کر پیا جائے، بلکہ اس کا سوپ دنیا کی مہنگی ڈشوں میں شمار ہوتا ہے۔ اب یہ ڈش عام ہوتی جا رہی ہے اور ہوٹلوں میں آسانی سے ملنے لگی ہے۔ بہت سے مسلمان بھی سانپوں کی تجارت کرتے ہیں، کچھ لوگ میوزیم کو بیچتے ہیں، کچھ ہوٹلوں کو فراہم کرتے ہیں۔ عام لوگوں میں بھی اس کا سوپ پینے کے غرض سے اسے بیچا جاتا ہے۔ سانپ حرام جانور ہے جس کے قتل کا حکم ہوا ہے، اور حرام جانور کو کھانا شرع اور شریعت میں مکروہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے، بے شک اللہ تعالیٰ جب کسی قوم پر کوئی چیز کھانا حرام کرتا ہے تو اس کی قیمت بھی اس پر حرام کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حرام سے بچنے اور حلال کمانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔